वस्सलातु वस्सलाम अला व खातमुन नबीन। बिस्म इल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़मा रागली मेलमनों द इलाक़ी द पीरपाई द कली द ज़ाख़िलो मशरानो कशरानो ज़मा द स्टेट मेलमाना खुसूसन डॉक्टर अताउल्ला अवान साहब और इंजीनियर सिकंदर हसद खान टोल तस्तड़ी मशी और कले वामा पखैर आले स्तड़ी मशी अजीज़ानो की खबर ताश ताउला से वो कली इंजीनियर साहब द तवक्री द सियासत पर बारे की दमल पर बारे की द इल्ज़ाम पर बारे की या द बल्द कारकर्दगी पर बारे की ज़बरदस्त मुख्तसर बदरी सलूर खबर वकमा और इंशाअल्लाह ताला तासी पजर की वाचवे पिंजाव या काला या अतिया काला उशी ज़मंगा पाकिस्तान जोड़ शवे हर पिंज काला पस बानी ज़मंगा द मल्क द कौमी असम्बली द सूबाई इलेक्शन की कम खलक चिंदन मंगला राजी कुचोला द गट गटो गाड़ो वाला द डीर डीरो जुलसुनु वाला द डीर शोहरत और इज़्ज़त सा राजी दा खलक मंगा पदी पिंजाव या काला की ची पिंज के ज़रब वर्की नु पिंजल लज़ला दा मंगा आज़मा वाले खलक दे ची दी कला मंग ताजती और ज़मंग उठते अजती नु दा ज़मंग पुकुचा की वालाड़ी और ची कला दी उठ वाखली या गटले या बेलले नु पिंज काला पस दी मंगले दिली दिली और कुछ गटले हम दे नु आगा दुना ज़हमत हम दे करे ची दी कौम और दी इलाक़ी यो शुक्रिया लरा गले दे चिता सदी खुदे खू कि माला मूट राख ले और ज़म सिमलाई ता वले गना सही शोला दे मा खबर तदा कुमा ची जुमात इस्लामी के तासु दावे अस्ते ची दाद दी मल प निज़ाम या दी हुकूमत पर चलावल न पुएगी नु दा सही न दा बिल्कुल सही न जुमात इस्लामी दातिया कालुना यो निज़ाम चलाई यो हुकूमत चलाई तो इस्लामी दुनिया की चलाई तो वाजी पर पाकिस्तान के ना पर बांग्लादेश पर कश्मीर पर दिल्ली पर लीबिया और पर मिस्र और पर शाम और पर तुर्की और पर यूरोपी इस्लामी खलक से पर यूरोप के कम ज़मंग मुसलमानान दी बाकी के इंशाअल्लाह ताला दी जुमात इस्लामी दाखिल अलखिदमत वर्करान मश्तरे और लीडरान मश्तरे दा निज़ाम चलाई काल दौलस में अस्ती ज़मंग पकली की पीरपाई की अस्पताल नश्तरे न सरकारी स्तर न प्राइवेट हो पजाखिलू की यो टैंकी दूबू अलखिदमत वाला लगावली दा न और सरपंच न और हुकूमत स्तर तासु के कमी 500 रुपये 95 की जुमात इस्लामी वाला वर्कड़ी नागईबा मुस्तयक खल को तरसवली की 500 सदजान नहीं तावान कड़ी स्तासु दागा 500 रुपयों ने 2 रुपये नहीं पड़ी करी मंशूर द जुमात इस्लामी नजरिया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजरिया दा संग नजरिया दा कि अगर द्रोग न वेली अगर हराम न कावल अगर पामानत की खनियात न काव अगर दाम वेली ची द जालिम लासवनी सो द मजलूम रस्ता वका वो की रोटी उखरा व बरबंड वानी जामा वागुंदा दा द जुमात इस्लामी नजरिया दा द अर सड़ी द जुमात इस्लामी द कारकुन पजरे के दा खबर है करी दा च जमा दा नजरिया दा च जमा द कमजोरी सर इमदाद को द जालिम बलाज निसम द मजलूम बमरस्ता को तासु ही नहीं कहना फलस्तीन की नहीं पर तुर्की किम न लीदलो पर कश्मीर की जलजला रागली व नम लीदलो पर कागान और बलाकोट किम न लीदलो जमा खल बचे और सतल मोहम्मद चिदा जलसे जोड़ा करे चिकम जे तखर न तो कचर न तो गाड़े न तो जमा जुई और जमा बची टूल वो कबानी उड़खी जो विली दो दाल और सीनी की जाए नारे तकबीर नारे तकबीर हाँ उस जुमात इस्लामी यो खिदमत दे यो अजत दे स्ता दरवाजे लरागले दे स्ता कुची लरागले तदे मुठुकरा बाबा दे चिस्ताना चुकाड़ी वरेगा तदे सिमली तवलीगा दल इक़्तिदार वका लास और खले की ताकत वर्का वाला स्ताद नाले और कुची खबर पक्कल ज़बान तो
ته عوام چې پیساویږي لګی دا 4 کاله یا 15 کاله یا 10 کاله موږ د ښه او د خراب تمیز ونه کړ بیلتون ولا ونه کړ خو که خټک صاحب راشي نو زه یم چې هلکه که سبا د دې تاڼۍ والا ونیولم یا زما په بټۍ کې غل ونیوه نو دا خټک صاحب یې راله راخلاصوي او که د پبو میا صاحب راغی نو هغه ته زیات ګډېږم ځکه چې هغه سره ډولم دی او باجي او سروني مور سري اورې نو هغه ته به زیات خوشحالېږم چې د دونه دوم دام سره راغی او د جماعت اسلامي والا د دې غریبې ګنډۍ سره راغلی زما او ستا ورور دی زما او ستا د کلي سړی دی د ښې بدي په مړي ژوندي کې راله خدمت کوي کرسۍ کټ راله شي چی راله راوړي اوبه راله مېلمنو ته نیسي نو دا ولې ټوکراومه اعتماد پې وکئ جماعت اسلامي په هر معیار باندې پوره دی او په هر څه باندې پوهیږي په نظام هم پوهیږي په قانون هم پوهیږي او په اسلام هم پوهیږي اسلام ناره مونږ ووو او کوو زمونږ په منشور او دستور کې ده خو په زور نه په جمهوري طریقه باندې چې ته راسه په سلای چې ته راسه خوښ کړي اله د کابل د طالبانو شان درپسې چوکه نه راخلو چې ته به دوباره زما په مخ کې مونځ کې که تا کړی او که نه دې کړی خبره نشته ستاسو په اتفاق او ستاسو په مشوره چې په هر کلي کې به کمیټۍ جوړېږي د خیره سره د هر کلي ریا به اخیستل شي او په اکثریت باندې به فیصله کېږي او دا عدالتونه به وي او زموږ د کتاب عدالتونه به وي نو خوښه ستا ده که ته د خدای قرآن ته مخامخ کېدلي او که د انګریز کتاب ته مخامخ کېدلي دا اختیار به تاسې کوم قومونو چې مخکې مزل کړی دی هغه که روس دی هغه که یهودي دی هغه که نصرانی دی هغه که چاینا دی هغه که روسي دی هغه په خپل مسلک کې ترقي حاصل کړې ده ستا دین چې دی اسلام دی اسلام ما او تا اسلام پرېښی دی د غیرو پسې روان شوي ترقي نه شو موندلی چې د څو پورې موږ د الله او د الله په کتاب باندې عمل نه کړی او د قرآن او د سنتو تابعداري هم نه کړي او د عمر رضی الله تعالی عنه په شان ته موږ د ټاټ جامې نه اغوستي او سر تمکاڼې نه ایښې او د بل حق هم هغه ته حق نه رسولی ترقي نه شو کولی دا به څوک کوي دا نظریه صرف د جماعت اسلامي ده دا نظریه صرف د جماعت اسلامي ده ستا روپۍ به نه ضایع کېږي ستا په کلي کې که یو وږی یي که نه نو د تولا په شانه سړی به په خپل کور کې روټۍ پخوي او د هغه دروازه به ټکوي او په دروازه کې به ورته ږدي غږ ماته کړي نعره تکبیر نعره تکبیر حاجی سید علی خان که چیرته زمونږ تیر حکمرانان هغه وزیران چې موږ صوبایي او قومي سملو ته لېږلي دي که هغوی دا درد او دا نظریه د هغوی په خېټه کې وی نو دا ملک او دا قوم به نه وی خراب شوی